फातिमा का वाकया सुनाऊं? गरीबी है, कपड़े पर पैबंद लगे हैं और शादी हो रही मदीने में। किसकी शादी हो रही? यहूदिया लड़की की शादी, और बड़े धूमधाम से शादी। यहूदी तमाम औरतों को बुलाया गया और खाना भी बनाया गया, बड़ी धूमधाम से शादी हो रही। अचानक उन औरतों ने एक मशवरा किया। भाई सुनना, अचानक उन औरतों का एक मशवरा। क्या मशवरा हुआ? वो जिसकी शादी हो रही थी ना, कौन? यहूदिया लड़की, उसको क्या कहा कि तू एक काम कर, तू भी उठ, हम लोग भी चलते हैं, हम फातिमा के घर पर जावे और फातिमा को दावत देवे कि तू शादी में आ। और फातिमा जब शादी में आएगी तो हमारे तो कपड़े चमकते चमकते दमकते दमकते, और फातिमा जब आएगी तो फटे पुराने कपड़े, तो हम फिर उनको छेड़ेंगे और फातिमा को कहेंगे जब तू गरीब है तो तेरा बाप भी गरीब है। नाऊज़ु बिल्लाह। हम क्या कहेंगे? फातिमा जब तू गरीब है तो तेरा बाप भी गरीब है, तेरा खानदान भी गरीब है। तो ऐसे गरीब खानदान में आने की क्या जरूरत है? इस तरीके से किसको सताएंगे भाई? किसको सताएंगे भाई? बहुत खतरनाक प्लानिंग थी, ठीक है नहीं? प्लानिंग भाई बहुत खतरनाक प्लानिंग। अब मामला क्या हुआ? ये यहूदिया लड़की उठी। भाई सुनना, ये यहूदिया लड़की उठी और उसके साथ दूसरी औरतें भी चले हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर पर। किनके घर पर पहुंचे? हजरत फातिमा बेचारी घर में आटे का काम कर रही, चक्की पीसने का काम कर रही। अब ये सारी औरतें ने आके छोटा सा फातिमा का झोपड़ा, पूरे झोपड़े को घेर लिया और कहा, बहुत तारीफ की, कहा कि तू तो मोहम्मद की बेटी है, तू तो नबी की बेटी है, और तू तो इतने बड़े शख्स की बेटी है, और जब शख्स बड़ा होगा तो बेटी भी बहुत ऊंची होगी, तुझे तो हमारी शादी में आना ही पड़ेगा, आना ही पड़ेगा। हजरत फातिमा बार बार कहती है, नहीं मुझे मत कहो, मैं नहीं आऊंगी, मैं दुआ देती हूँ अल्लाह मियाँ बीवी में खूब बरकत देवे, अल्लाह तुम्हारे जोड़े को सलामत रखे, लेकिन मुझे मत बुलाओ। औरतों ने बहुत जबरदस्ती की। क्यों? इसलिए कि इनको तो मजाक उड़ानी थी, बहुत जबरदस्ती की। अब बेचारी फातिमा करती तो क्या करती? कहा ठीक है तुम जाओ, मैं तुम्हारे पीछे आ रही हूं। अब सारी औरतें चली गई। अब हजरत फातिमा घर में बैठ के रो रही है कि जाऊं तो कैसे जाऊं, मेरे तो कपड़े भी फटे पुराने। भाई पुराने कपड़े, फटे कपड़े, पैबंद लगाए कपड़े, किसी जगह पर चमड़े का पैबंद लगा, किसी जगह छालों का पैबंद लगा। ये ऐसे हाल में मैं शादी में जाऊंगी तो लोग क्या कहेंगे? अगर फातिमा अभी रो रही है, मेरे दोस्तों कहो सुभान अल्लाह। दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी, दरवाजे पर किसी ने, हदीस में लिखा तरकल बाबा अहदुन, किसी ने दरवाजा खटखटाया। रोते रोते फातिमा ने पूछा मन बिल बाब, मेरे दरवाजे पर कौन है? बाहर से आवाज आई, अबू की या फातिमा, ए फातिमा तेरा अब्बा है। अरे कौन आ गए? कहो सुभान अल्लाह। अबू की या फातिमा, ए फातिमा तेरा अब्बा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस फातिमा उठी कि मेरा अब्बा आ गए, चलो मेरे अब्बा से ही पूछूं कि क्या करना। भाई बेटी मशवरा लेवे ना अब्बा से। कहते उठी और जल्दी से दरवाजा खोला तो फातिमा कहती मेरी तो अक्ल हैरान, मेरे नबी के हाथ में जो कपड़ा था, कसम खुदा की ऐसा कपड़ा मैंने कभी देखा नहीं था। फातिमा फरमाती वो ऐसा कपड़ा था कि मेरे नबी के हाथ में था और उसकी चमक पहले आसमान पर मालूम हो रही थी। अरे कहो ना अल्लाह अकबर। कैसा कपड़ा लेकर अल्लाह के रसूल। हज़रत फातिमा फरमाती थोड़ी देर तक तो मैं सन्नाटे में आ गई कि मेरा अब्बा और ये कपड़ा और ऐसा चमकता जिसकी चमक पहले आसमान पर। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और मुस्कुरा कर कहा, बेटी फातिमा मुझे घर में तो बुला। भाई तू तो यहीं दरवाजे पर ठहर गई, मुझे घर में तो बुला। हज़रत फातिमा ने कहा, अब्बा माफ करना लेकिन मुझे समझ में नहीं आता ये कपड़ा। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ए बेटी फातिमा ये कपड़ा पहन के उस निकाह में चली जा, ये कपड़ा पहन के उस निकाह में। तो फातिमा ने कहा, अब्बा पहन के जाऊंगी लेकिन इसकी चमक दमक तो मेरा झोपड़ा रोशन हो गया, ये कपड़ा है कहां से? तो हमारे नबी ने फरमाया, ए फातिमा थोड़ी देर पहले ये कपड़ा मुझे जिब्राइल ने दिया और जिब्राइल ने कहा ये कपड़ा अल्लाह ने दिया और अल्लाह ने फरमाया कि ये तो जन्नत का कपड़ा मैंने जमीन पर उतारा है। कौन सा कपड़ा? अब बताओ जन्नत का कपड़ा होगा कि नहीं? उसकी चमक दमक कोई सुन सकता? अरे कहो ना सुन सकता? जन्नत की तो कोई भी नेमत को कोई सुन नहीं सकता। क्या फरमाया हमारे नबी ने? फरमाया आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई जन्नत के बारे में हमारे नबी फरमाते दुआ करो अल्लाह हमको भी ले जावे। भाई अल्लाह सबको जन्नत में ले जावे। दुआ करो अल्लाह ने जैसे इस रात को हुसैन की मोहब्बत में यहां बिठाया, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में भी इसी तरह बिठा देवे। जन्नत की नेमत हमारे नबी ने क्या फरमाया? जन्नत कैसी है? माला इनुन रात वला उज़ुन समियात वला खतर अला क़ल्बि बशर। सुभान अल्लाह, साथ में कहो भाई सुभान अल्लाह। जन्नत क्या है? माला इनुन रात, किसी आंखों ने देखा, जोर से, किसी आंखों ने देखा, वला उज़ुन समियात, किसी कानों ने सुना, वला खतर अला क़ल्बि बशर। हमारे नबी ने फरमाया जन्नत वो है किसी दिल ने उसके बारे में सोचा भी नहीं है।
अल्लाह अकबर, वो जन्नत का कपड़ा कैसा कपड़ा होगा, पूरा जोकड़ा रोशन। अब हजरत फातिमा ने वो कपड़ा पहना। भाई सुनना, हजरत फातिमा ने वो कपड़ा, वो सारी यहूदी औरतें इंतजार कर रही कि कब आवे के मजाक उड़ावे, कब आवे के मजाक उड़ावे, कब आवे के मजाक उड़ावे। उनको क्या मालूम, जमीन पर तुम प्लानिंग करते हो, आसमान पर अल्लाह प्लानिंग करता है। मैं तो सबको कहना चाहता हूं, जो जमीन पर मुसलमानों के खिलाफ प्लानिंग करते हैं, तेरी प्लानिंग 2-4 दिन की होगी, तू जमीन पर करता, ऊपर वाले की प्लानिंग का कोई मुकाबला नहीं। क्या कहा कुरान ने, कहा कुरान कहता, इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊना अल्लाह व हुवा खादिउहुम। और एक जगह अल्लाह क्या कहते हैं, वयमकुरूना वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह कहता तुम जमीन पर प्लानिंग करो, तुम्हारी अकल तुम्हारी तरह, और मैं प्लानिंग करूंगा। और अल्लाह की जात इतनी बुलंद, तो अल्लाह की समझ और अल्लाह तबारक व तआला का फैसला, भाई अल्लाह के फैसले से कम कोई फैसला हो सकता? अल्लाह का फैसला सबसे ऊंचा फैसला। तो मेरे दोस्तों, अब वो यहूदी औरतें इंतजार कर रही, अभी फातिमा आवे, अभी फातिमा आवे के मजाक उड़ावे। अचानक उन औरतों ने देखा कुछ रास्ते चमक रहे। भाई रास्ते क्या हो रहे? तो सब औरतों को बुलाया कि भाई ये शादी है, शादी के सारी चमक तो अंदर है, ये बाहर क्यों चमक रहा? भाई दाईं तरफ का रास्ता चमक रहा, ये चमक रहा, ये चमक रहा। थोड़ी देर में देखा कि फातिमा आ रही, उनके कपड़े की वजह से जमीन चमक रही है, उनके कपड़े की वजह से जमीन चमक रही। और फातिमा आगे बढ़ती गई और चमक दमक और खुशबू ऐसी बढ़ती गई कि सारी औरतें हैरान। और औरतों में वैसे भी कपड़े की लालच होती है, अरे होती कि नहीं होती? इसका 3000 का तो मेरा 4000 का, इसका 4000 का तो मेरा 5000 का। मेरे दोस्तों, कपड़े के पीछे शोहर का सत्यानाश निकल जाता है। अरे होता कि नहीं होता? अब सारी औरतें एक दूसरे का कपड़ा देखती कि भाई तेरे कपड़े में तो वो चीज ही नहीं, वो फातिमा का कपड़ा तो देख। थोड़ी देर में औरतों ने फैसला किया कि हमारा कपड़ा इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं होगा, इसलिए कि तुम्हारा जमीन का है, वो आसमान का, तुम्हारा अपना बनाया हुआ वो, तुम्हारा तो कोई दर्जी ने बनाया होगा, कोई मिल में बना होगा, और वो तो अल्लाह की जन्नत में बना। अब हजरत फातिमा जब आई, आकर बैठ गए हजरत फातिमा, तो हजरत फातिमा ने देखी कि कोई बात करने को तैयार नहीं। अरे कोई बात करने को तैयार नहीं, सब कपड़े को देख रहे। औरतों की आदत होती कपड़े को छूकर, भाई ये कहां से आया? तो कहा ये फला स्टोर में से आया। तो दूसरे दिन अपने शोहर को कहा, तू तो मुझे घटिया जगह लेके जाता, वो देख वो कितने बड़े स्टोर से कपड़ा लेकर आई। ये औरतों की एक सिफत है। भाई यहाँ माँ बहनें सुनती होगी, मैं बुराई करना नहीं चाहता, लेकिन एक बात बताता हूँ, और ये मेरे घर की बात नहीं, मेरे घर की बात होती तो मुझे उठा के फेंक देते, लेकिन मेरे दोस्तों मेरे नबी की बात है कि एक औरत शोहर के घर में रहती है। सुनना, एक औरत शोहर के घर में रहती है, 25 साल रहती, 50 साल रहती, और सुख ही सुख है। भाई थोड़ा 19-20 तो सब घर में होता, भाई वो तो सब घर में होता, लेकिन औरत को सुख ही सुख मिला। एक दिन अगर शोहर ने कपड़ा नहीं लाया तो कहेगी 25 साल हो गए, मैंने घर में सुख कभी नहीं देखा। हमारे नबी फरमाते इससे बढ़कर कोई नाशुक्री नहीं हो सकती। भाई बहुत नाकदरी, बहुत नाकदरी। और अब तो जैसे हम लोगों ने दाढ़ी का मजाक बनाया ना, ये औरतें पर्दे का मजाक बनाती, घर से निकली तो पर्दे में, और वहां स्कूटर पे पहुंची तो पर्दा डिक्की में। ये क्या मामला? रात को अपने शोहर के साथ कहीं नहर किनारे, कहीं दरिया किनारे गई तो वहां पर्दा। भाई ये मजाक करने की क्या जरूरत है? कल कयामत में फातिमा पूछेगी ना, अरे पूछेगी नहीं पूछेगी कि तुझे मजाक करने के लिए मेरे नबी की शरीयत मिली थी? अरे है कि नहीं, ये हो रहा कि नहीं हो रहा है? खैर हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब जन्नत के कपड़े में आ गई, सारी औरतों में सन्नाटा, कोई पूछने को तैयार नहीं। बहुत देर के बाद चंद औरतों ने कहा कि फातिमा ये तो बता कपड़ा कहां से आया, आज बता दे ये कपड़ा कहां से आया, इसलिए कि ये दुनिया के मार्केट में तो मिल ही नहीं सकता, ये कपड़ा दुनिया की मार्केट में मिल ही नहीं सकता, बता ये कपड़ा कहां से आया। दुनिया के बड़े से बड़ा हीरा लगाओ लेकिन कपड़ा चमकेगा, जमीन तो नहीं चमकेगी, भाई जमीन तो नहीं चमकेगी, ये आया कहां से? इसलिए मेरे दोस्तों देखा होगा हर कपड़े वाला ट्यूबलाइट खोली रखता है, दिन दहाड़े ट्यूबलाइट खोली, बिल आए तो आए लेकिन कपड़ा चमकना चाहिए तो ही लेगा, है ना? ऐसा होता कि नहीं होता? तो लोगों ने कहा कि फातिमा अगर हीरे का भी कपड़ा होता तो कपड़ा चमकता, तू तो जमीन चमका रही। हज़रत फातिमा की आंखों में आंसू आए, कहा कि ये कपड़ा मेरा अब्बा लेकर आए। क्या फरमाया? कहो सुभान अल्लाह। कहा मेरा अब्बा लेकर आए, और मेरे अब्बा ने जिब्राइल के पास से लिया, और जिब्राइल ने अल्लाह के पास से लिया, और अल्लाह ने कहा ये जन्नत का जोड़ा है। बस हज़रत फातिमा ने ये कहा, सारी औरतों के दिल, भाई किस अंदाज से कहा, सारी औरतों ने कहा अब्बा को पूछो ना ये कपड़ा हमको मिल सकता है या नहीं मिल सकता, अब्बा को पूछो ना ये कपड़ा जिससे जमीन चमके ये मिल सकता है या नहीं मिल सकता। तो फातिमा ने कहा कि हाँ मिलेगा।
ایک بار کلمہ پڑھ لو، دنیا میں نہیں تو خدا جنت میں کپڑا ضرور دے دے گا۔ فاطمہ کا کہنا تھا کہ جتنی عورتیں سب نے کہا کلمہ پڑھا دے، فاطمہ نے پڑھایا اور سب نے پڑھا نشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ۔ میرے دوستو ابھی تو کلمہ پڑھتے ہیں کہ دیکھا کہ دور سے ہمارے پیارے نبی آ رہے اور نبی فرما رہے اے عورتوں خوش ہو جاؤ، اللہ نے تم سب کے لیے جنت کا میں آپ کو سچ بتاؤں، اللہ کی قسم سب سے بڑا نکاح اگر کوئی دنیا میں ہوا ہو تو ہماری نبی کی بیٹی حضرت فاطمہ بولو رضی اللہ تعالی عنہا، اور ہمارے نبی کے داماد بولو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ سچ بتانا حضرت علی کا مقام کتنا اونچا ہوگا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام کتنا اونچا ہوگا۔ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو بلائے، یہ محرم مہینہ ہے، بہت پیار سے سننا۔ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو بلائے اور سر پر ہاتھ رکھا اور ہمارے نبی نے فرمایا علی تین باتیں تمہارے اندر ایک ساتھ میں ہیں، تین باتیں تمہارے اندر ایک ساتھ میں ہیں جو قیامت تک کسی میں نہیں ہوگی، جو قیامت تک کسی میں نہیں ہوگی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بڑے تعجب میں ہو گئے کہ اللہ کے رسول تین باتیں میرے اندر ہیں، ہمارے نبی نے فرمایا تمہارے اندر ہے، تم سے پہلے کسی کے اندر نہیں اور قیامت تک کسی کے اندر آئے گی نہیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت سرپرائز تعجب کرنے لگے کہ تین باتیں میرے اندر کون سی ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا دنیا میں بچے بہت ہوتے ہیں، شادی ہوتی ہے بچے بہت ہوتے ہیں، لیکن علی تمہارے پاس جو دو پھول ہیں حسن اور حسین، ان کو اللہ نے جنت کے جوانوں کا سردار بنایا ہے۔ بچے بہت ہوں گے لیکن تمہارے پاس جو حضرت حسن اور امام حسین دو بچے ہیں جن کو اللہ نے جنت کے جوانوں کا سردار بنایا ہے۔ خود ہمارے نبی نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن والحسین رضی اللہ تعالی عنہما۔ ہمارے نبی فرماتے سارے جنتی جنت میں جائیں گے، اعلان ہوگا کہ اب جنت کے جوانوں کے سردار آ رہے ہیں، دروازہ کھلے گا اور نبی کے نواسے امام حسن بولو سبحان اللہ اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما تشریف لائیں گے۔ تو ایک خوبی تو یہ ہے، پھر ہمارے نبی نے فرمایا علی دوسری خوبی تمہارے اندر ہے جو قیامت تک کسی کو نہ ملے، سب شادی کریں گے، سب کو بیویاں ملے گی، لیکن علی تمہارے پاس جو بیوی ہے فاطمہ یہ جنت کے عورتوں کی سردارن ہے، تمہارے پاس جو بیوی ہے فاطمہ الزہرا۔ ہمارے نبی نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدۃ نساء اہل الجنہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ ہمارے نبی نے فرمایا بے شک میری امت کی ساری عورتیں جنت میں جائے گی، لیکن جنت کے عورتوں کی امیرن اور سردارن اور رئیسن اگر بنے گی تو میری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ دو خوبی ہو گئی بچوں میں، بچے بھی جنت کے جوانوں کے سردار اور بیوی بھی جنت کے جوانوں کی سردار۔ پھر ہمارے نبی نے فرمایا تیسری خوبی تمہارے تینوں ساتھ میں جمع ہے، تیسری خوبی تمہارے خسر تمہارے سسر کی طرف نظر کرو، اللہ کی قسم تمہارے سسر سے بڑھ کر نہ کوئی آیا تھا نہ کوئی ہے نہ کوئی قیامت تک آئے گا، اور وہ کون ہے بولو ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اللہ کی قسم بولو ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی۔ اب میں دلہے دلہن کو ایک خاص بات کہہ رہا ہوں، سب سے مقدس نکاح اگر اس زمین پر ہوا ہے مدینہ پاک میں تو حضرت علی اور بولو حضرت ہاں میرے پیاروں ہمارے نبی سے بڑھ کر اللہ کی قسم بولو نہ کوئی نبی نہیں، لیکن ہمارے نبی نکاح کے بعد آئے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہاں بٹھایا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی کو لیفٹ میں بٹھایا، آپ بیچ میں بیٹھے، آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے، کیا فرمایا؟ فرمایا علی میں اپنی بیٹی کا نکاح تمہارے ساتھ کر دیا، میں نے اپنی بیٹی کا نکاح تمہارے ساتھ کر دیا، لیکن علی اگر کوئی غلطی کرے تو معاف کر دیتا، میری بیٹی کون کہہ رہے ہیں ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری بیٹی اگر کوئی غلطی کرے تو معاف کر دینا۔ اور پھر ہمارے نبی نے فرمایا یہ میری بیٹی فاطمہ ہے نا، ان کو ابا کی تربیت ملی ہے، یعنی میری تربیت ملی ہے، لیکن یہ تو 6 سال کی تھی جب اماں کا انتقال ہو گیا، اس لیے ماں کی تربیت نہیں ملی ہے، اس لیے میری بیٹی سے اگر کوئی غلطی ہو جائے
تو معاف کرنا. حالانکہ پورا مجمع بتاؤ ہمارے نبی کی تربیت سے بڑھ کر اللہ کی قسم کون سی تربیت ہوگی؟ ہمارے نبی کی آنکھ مبارک محبت کے ساتھ جب آئے اس سے بڑھ کر کون سی تربیت ہوگی؟ لیکن ہمارے نبی پھر بھی فرماتے علی. اس سے معلوم ہوا کہ ہر خسر اپنے داماد کے ساتھ کس طرح بات کرے, کتنی محبت کرے. کہا کہ میری بیٹی کو ماں کی تربیت نہیں ملی ہے, ابا کی تربیت ملی ہے, اگر کوئی غلطی ہو تو معاف کر دینا. اچھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور رو کر کہنے لگے میرے نبی آپ کی تربیت سے بڑھ کر کیا ہوگا, آپ کے ادب دلانے سے بڑھ کر کون سا ادب ہوگا. اچھا یہ تو ہمارے نبی نے کس سے بات کی؟ حضرت علی. پھر حضرت فاطمہ کی طرف آئے اور کیا فرمایا معلوم؟ بیٹی فاطمہ تم کو معلوم ہے علی غریب ہے, تم کو معلوم ہے نا علی کے پاس کوئی لمبی چوڑی کمائی نہیں ہے, اس سے فاطمہ زندگی میں کوئی ایسی چیز مت مانگنا جس سے ان کو تکلیف ہو جائے, تم علی کو تکلیف مت دینا. اور فاطمہ یاد رکھنا, دیکھو یہ سب لوگ جملہ سنو, فاطمہ یاد رکھنا آج تک تم محمد کی بیٹی نمبر 1, آج تک تم محمد کی بیٹی بولو نمبر 1, آج سے تم علی کی بیوی ہو گئی, یہ نمبر 1 ہو گیا, اور محمد کی بیٹی یہ نمبر 2 ہو گیا. اس لیے فاطمہ اپنے شوہر کا خیال کرنا, ان کے گھر والوں کا خیال کرنا. ابھی لوگ تم کو آج تک محمد کی بیٹی سے پہچانتے تھے, اب تم کو لوگ علی کی بیوی سے پہچانیں گے, اس لیے اپنے شوہر کا پورا خیال کرنا. میرے پیاروں آپ کو تعجب ہوگا, تعجب سے آدمی حیران ہو جاتا ہے. ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز پڑھنے جا رہے, بس جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فجر کی نماز کے لیے دروازہ کھولا, آواز آئی, دھم سے آواز آئی. حضرت علی پیچھے مڑے, دیکھا کہ فاطمہ بے ہوش ہو گئی ہے. حضرت علی دوڑتے دوڑتے آئے اور کہا کہ فاطمہ کیا ہوا؟ تو حضرت فاطمہ نے فرمایا 2 دن سے زیادہ ہو گئے, میرے کو کھانے کو کچھ نہیں ملا, اس لیے چکر آ گئے. آپ فکر نہ کرے, تھوڑا پانی چھڑک دے, میں واپس ہوش میں آ جاؤں گی. حضرت فاطمہ تو ہوش میں آ گئی. تو حضرت علی نے پوچھا 2 دن سے کھانا نہیں کھایا؟ مجھے پتا نہیں, میں تو آتا تھا اور تم مجھے تھوڑا تھوڑا کھانا دیتی تھی, میں کھا لیتا تھا, تم نے 2 دن سے کھانا نہیں کھایا. حضرت فاطمہ نے کہا نہیں میں نے نہیں کھایا. تو حضرت علی نے کہا میں تمہارا شوہر ہوں, مجھے بتایا کیوں نہیں؟ کہا ابا نے کہا تھا علی کو کوئی ایسی بات مت بتانا جسے علی کو تکلیف ہو. میں اپنے ابا کی نصیحت پر عمل کر رہی ہوں کہ سب کچھ ہوگا لیکن میں میرے شوہر کو تکلیف نہیں دینے والی ہوں. آج میرے پیاروں سب سے بڑا جھگڑا ہمارے گھروں میں جو آتا ہے وہ یہیں پر آتا ہے کہ گھر کے دوسرے لوگ چڑھانے والے ہوتے. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا اس کا دیورانی کے ساتھ جھگڑا ہوتا, اس کا جیٹھانی کے ساتھ جھگڑا ہوتا, ساس کے ساتھ جھگڑا ہوتا, بہو کے ساتھ جھگڑا ہوتا, سسر کے ساتھ جھگڑا ہوتا. اگر ہم ہمارے آقا بولو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلے تو یہ جھگڑا نہیں ہوگا. اللہ کی قسم نکاح سکون ہے, ہم سب کے لیے جنت کا ذریعہ ہے. تو سب خوش رہو گے نا انشاءاللہ. اور یہ بہت غلط ہے جو سننے میں آتا ہے, کبھی اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی ہے, کبھی پرمیشن نہیں دی ہے. شوہر باقاعدہ اپنی بیوی کے اوپر ہاتھ اٹھاتے ہیں. بہت جگہ پر سننے میں آتا ہے بس شوہر نے سب کے سامنے اپنی بیوی کے بال پکڑے اور باہر نکالا اور اس کو مارا یا گھر میں مارا. بلکہ شوہر کبھی کبھی غصے میں آتا ہے نا تو آ کر کیا کہتا ہے معلوم, تو بھی ایسی, تیرا باپ بھی ایسا, تیری ماں بھی ایسی, تیرا خاندان ایسا. تو یہ بچے پیدا ہونے کے بعد سمجھ میں آیا. بہت غلط ہے میرے دوستو. یہ مسلمان جو ہے نا اسلام دھرم میں صفائی ستھرائی ہے, مگر ہم لوگ اس پہ دھبے پر دھبے لگاتے ہیں. ایک صحابی جن کا نام ہے انجشا, سب ساتھ میں بولو کیا نام ہے؟ حضرت انجشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے اپنی بیوی کو مارا. یہاں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی کہ انہوں نے اپنی بیوی کو مارا. معلوم ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ ہو گیا, بالکل چہرے آپ کے گال مبارک لال ہو گئے, ایسے لال ہو گئے جیسے انار کے دانے نچوڑے گئے ہو, اتنے سرخ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گال مبارک. ہمارے نبی نے کہا انجشا کو بلاؤ. جب حضرت انجشا آئے ہمارے نبی نے کہا ضربت امرأتک, تم نے بیوی کو مارا. انجشا نے کہا اللہ کے رسول غصے میں وہ کچھ ایسا ہوا تو میں نے بیوی پر ہاتھ اٹھایا. ہمارے نبی نے فرمایا رویدک القواریر, ارے کانچ کی بوتل کو توڑ دیا, کون سی بہادری کا کام کیا؟ کانچ کی بوتل کو توڑ دیا, کون سی؟ اور ایک روایت میں ہمارے نبی نے فرمایا لیس الشدید بالسرعہ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب. ہمارے نبی نے فرمایا سنو, بہادر وہ نہیں ہے, سنو بہادر وہ نہیں ہے,
جو کسی کو زمین پہ گرا دے. بہادر وہ نہیں ہے جو کسی کو دھکا دے. بہادر وہ نہیں ہے جو کسی کو ماں بہن کی گالیاں دے. ہمارے نبی نے فرمایا بہادر وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے کو کنٹرول کرے اور سامنے والے کی ایک غلطی کو معاف کر دے. اللہ قیامت میں تیرے سب گناہوں کو معاف کر دے گا. اس لیے میرے پیارو یہ ہسبینڈ وائف کا ریلیشن بہت ہی مقدس ہے. قرآن حدیث سے نکلا ہوا ریلیشن ہے. اس لیے ہمیں بہت پیار محبت سے اپنی بیوی کے ساتھ رہنا چاہیے. اور اس کا خیال رکھو اگر میاں بیوی کا رشتہ مقدس ہوگا آنے والی جو اولاد ہوگی وہ بھی کیسی ہوگی؟ صحیح ہوگی. کیونکہ امام رازی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب تفسیر کبیر میں لکھا ہے اذا کان العود معوجا فکیف یستقیم الظل. امام رازی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں لکڑی سیدھی ہوگی تو اس کا شیڈو بھی سیدھا, لکڑی ٹیڑھی تو اس کا سایہ بھی کیسا ہوگا؟ ٹیڑھا ہوگا. اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آج تو بڑا عجب معاملہ رونا کس بات کا ہے معلوم ہے؟ جس کو دیکھو اس کے ہاتھ میں موبائل ہے. جوان کے ہاتھ میں موبائل, ہماری بیٹیوں کے ہاتھ میں موبائل, ہمارے چھوٹے چھوٹے 2-2, 3-3, 4-4 سال کے بچوں کے ہاتھ میں موبائل ہے. جس کی وجہ سے یہ باپ اپنی بیٹی کو کچھ نہیں کہہ سکتا, دادا اپنے پوتی کو کچھ نہیں کہہ سکتا, نانا اپنی نواسی کو کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ نانا خود موبائل میں بزی ہے, دادا خود موبائل میں بزی ہے. میرے دوستو محرم مہینہ ہے, اللہ کی قسم اتنا مقدس مہینہ ہے یہ محرم الحرام, عزت والا مہینہ, احترام والا مہینہ. اللہ کی قسم یہ مہینے میں اللہ نے نہ جانے کتنے نبیوں کی توبہ کو قبول فرمایا, اللہ نے نہ جانے کتنے نبیوں کو نبوت عطا فرمایا. اس مہینے میں بھی موبائل والا گناہ ہم سے نہیں چھوٹتا. میرے دوستوں ایک مرتبہ ایک بچے جن کا نام ہے حضرت عمر, بولو کیا نام ہے؟ عمر. ہاں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانے کے لیے بیٹھے. اب بہت سارا مجمع کھانے کے لیے بیٹھا. اب یہ چھوٹے بچے, بچہ آپ کو معلوم ہے بچہ ہوتا ہے, لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیار سے جیسے دیکھے کہ وہ بچے آئے نا جن کا نام تھا عمر, جب وہ کھانے کے لیے آئے, اب جو پلیٹ رکھی ہوئی ہے نا تو بچہ ہوتا ہے, وہ ایک لقمہ یہاں سے کھائے, پھر تھوڑا ایک لقمہ آگے سے کھائے, پھر ایک لقمہ وہاں سے کھائے, کبھی رائٹ ہینڈ سے کھاوے کبھی لیفٹ ہینڈ سے کھاوے. قربان جاؤ ہمارے نبی پر. ہمارے نبی نے یہ نہیں کہا کہ اٹھ جاؤ, کہاں بچے آئے بڑوں کے بیچ میں آ کے بیٹھ گئے گیٹ آؤٹ. ہمارے نبی نے ایسا نہیں کہا. ہمارے نبی نے بلکہ ان کے سر پر ہاتھ پھیرا اور 3 باتیں کہی. ہمارے آقا ساتھ میں فرمایا سم اللہ, بیٹا جب کھانا شروع کرے بولو بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ وعلا برکت. پھر ہمارے نبی نے فرمایا وَكُلْ مِمَّا يَلِيكَ, جو اپنے پاس کھانا ہے نا وہ کھاؤ کیونکہ پوری پلیٹ میں ایک ہی طرح کا کھانا ہے, اپنے قریب سے کھاؤ. اور پھر فرمایا وَكُلْ بِيَمِينِكَ, اپنے دائیں ہاتھ سے کھانا کھاؤ. وہ بچے حضرت عمر کہتے ہیں میں نے اس بات کو اتنا اچھا محسوس کیا کہ میرے نبی نے میرے سر پر ہاتھ رکھا, لیکن ایسی تربیت فرمائی کہ حضرت عمر فرماتے موت آ گئی, لیکن میں نے کبھی کھانے کی بے ادبی نہیں کی ہے. میرے دوستو آج ہمارے یہاں جھوٹ, بچوں کے سامنے ماں کو گالی دینا, باپ کو گالی دینا, بیوی کو گالی دینا, بچہ کیا سیکھے گا؟ ہمارا بچہ کیا سیکھے گا؟ بچے کے سامنے بیڑی سگریٹ تمباکو گٹکا, تو ہمارے بچے بھی پھر وہی تربیت کریں گے, وہی حالات میں آئیں گے. ایک مرتبہ افروز بھائی سننے جیسی بات ہے, یہ ہمارے یہاں بھی ہوتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک گلی سے گزر رہے, ایک عورت کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اپنی مٹھی میں ایسا بند ہے اور اپنے چھوٹے بچے کو کیا کہہ رہی ہے؟ تال اوتی کا, تال اوتی کا. جیسے ہم بھی کبھی کبھی اپنے بچوں کے سامنے مٹھی بند رکھتے نا, کم بیٹا کم, آئی ول گیو یو سم تھنگ, کم ہیئر آئی ول گیو یو سم تھنگ, آجا بیٹا آجا, میں آپ کو کچھ دینے والی ہوں, میں کچھ دینے والی ہوں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے اس عورت کو دیکھا کہ مٹھی بند ہے اور بیٹے کو کہہ رہی ہے تال آجا بیٹا میں تجھے کچھ دوں گی, ہمارے نبی نے اس عورت کو بلا کر کہا کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو کہا کہ ہاں میرے ہاتھ میں کھجور ہے اور وہ بیٹے کو دینے والی ہوں. ہمارے نبی مسکرائے, اچھا ہوا تمہارے ہاتھ میں کھجور تھی اور تم بیٹے کو دینے والی تھی, اگر تمہارے ہاتھ میں کھجور نہ ہوتی تو تم جھوٹی ہوتی اور قیامت میں اس کا جواب دینا پڑتا. آج ہم لوگ کتنا بچے کو بیٹا بیٹا کم ایئر چلا آجا بیٹا آئی ول گیو یو دس, میں تیرے کو یہ لا کر دوں گا, میں تیرے کو وہ لا کر دوں گا. اب بیٹے کو معلوم ہے میرا باپ جھوٹ بولتا ہے, بیٹے کو معلوم ہے میری ماں جھوٹ بولتی ہے, آگے چل کر وہ بیٹا بھی جھوٹ بولے گا, آگے چل کر ہمارے
ہماری بیٹی بھی جھوٹ بولے گی. یہاں ہمارے نبی نے ایک عورت کو کہا اگر تم کھجور نہ دیتی تو تم جھوٹی ہوتی اور قیامت میں اس کا جواب دینا پڑتا. اس لیے میرے پیاروں آگے آپ کے بچے ہوں گے, بچیاں ہوں گے, اللہ آپ کو خود صالح اولاد نصیب فرمائے, اللہ آپ کو بیوی سے محبت بھی نصیب فرمائے. آج ہم لوگ یہاں پر آئے ہیں اور صرف آپ لوگوں کی محبت میں آئے ہیں. آپ کو تعجب ہوگا ہم یہاں پر جو پہنچے ہیں اصل میں یو کے میں انگلینڈ میں ایک ٹرسٹ ہے جس کا نام ہے فیز ویلفیئر ایڈ. وہ لوگ ہر سال مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ 20-22 سال سے وہ لوگ کبھی کیٹریکٹ آپریشنز کرواتے ہیں, کبھی ڈائلسس کرواتے ہیں اور کبھی نوٹ بکس کا کام کرتے ہیں. اور یہ گروپ ویڈنگ میں بھی ان کا بڑا انٹرسٹ ہوتا ہے, یہ گروپ ویڈنگ بھی کرواتے ہیں. آپ کو تعجب ہوگا کہ ہم لوگ سورت میں تھے, سورت میں گروپ ویڈنگ کا کام مکمل ہوا, ہم سیدھے یہاں اجمیر پہنچے ہیں, اجمیر سے یہاں سے ہم سیدھے مالیگاؤں پہنچیں گے. اور سب کا مقصد یہی ہے کہ ہمارے غریب بچیوں کی شادیاں ہو جائے. کوئی باپ رات کو بغیر نیند کے نہ سوئے, یہ نہ سوچے کہ میری بیٹی کا کیا ہوگا. تو یہ فیز ویلفیئر ٹرسٹ جو ہے جس میں ہمارے بھائی جو ہے وہ اس کے بانی مبانی ہے جو اس وقت آئے نہیں ہیں, ہم ان کو بہت مس کر رہے ہیں. حضرت مولانا مفتی محمد علی فلاحی وہ یہاں پر پہنچے نہیں ہے, اور ان کے جو رائٹ ہینڈ ہے مولانا شعیب پٹیل وہ بھی یہاں پر پہنچے نہیں ہے. لیکن الحمدللہ ان کا جو لیفٹ ہینڈ ہے مفتی عفیف صاحب جنہوں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کیا وہ یہاں پر موجود ہے. الحمدللہ ہم ان سب کا شکریہ ادا کریں گے. اور فیز ویلفیئر ایڈ کے ساتھ جتنی مائیں بہنیں بیٹیاں متعلقین متعلقات دوست احباب علماء جڑے ہیں سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور آپ سب بھی ان کے لیے دعا کریں. یہ فیز ویلفیئر ایڈ یہ یو کے میں, ہم کہاں پر ہیں انڈیا میں, ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ ہے, ہزاروں میلوں کا فاصلہ ہے. انہوں نے آج تک آپ کو دیکھا نہیں, آپ نے ان کو دیکھا, لیکن صرف بنیاد ہے کہ ہمارا بھائی ہے نا, ہماری بیٹی ہے نا, غریب بیٹی ہے نا, ہماری بیٹی کا نکاح ہونا ہے نا. میرے دوستوں اس کے لیے دیکھے بغیر وہ تعاون کرتے ہیں. ہم سب مل کے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کے جان مال عمر میں بہت بہت برکت عطا فرمائے. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں, میں وقت زیادہ تو نہیں لے رہا ہوں, بولو مولانا ایوب کا ہے جی جی ماشاء اللہ یہاں بڑے بڑے حضرات آئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے آنے کو قبول فرمائے. حضرت معاف کرنا کہ میں یہاں بیٹھ گیا, لیکن حق تو یہ ہے کہ آپ ہی آئیں گے انشاءاللہ. اور میں زیادہ اصل میں مولانا ایوب صاحب میرے کو ٹائم دے دو نا. افروز میں اکثر کہتا ہوں کہ میرے کو ٹائم دو, کیونکہ میرے کو یہ نہیں معلوم ہوتا کرسی میرے سے چپکتی کہ میں کرسی سے چپکتا ہوں. اور بڑا عجیب و غریب معاملہ. اور اللہ کی قسم کھا رہا ہوں, اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں میرے پیاروں, جب مجھے یہ خبر ملتی ہے نا کہ مجھے اجمیر جانا ہے, میرا دل اتنا باغ ہوتا ہے, اتنا خوش ہوتا. ابھی راستے میں ہمارے عمران کو کہہ رہا تھا ارے جی چاہتا ہے کہ میں اجمیر میں بس جاؤں, مگر معلوم نہیں مولوی ایوب میرے کو بسنے دے گا کہ نہیں دے گا. اتنا اچھا لگتا اجمیر میں, اتنا اچھا. رات کو ہم جب پہنچے تھے خواجہ کی درگاہ پر, اللہ اکبر میرے پیاروں جب وہاں ہم درگاہ پر جاتے ہیں نا, کاش ہمارا تھوڑا ضمیر جاگ جائے کون اللہ کے ولی آرام کر رہے. اور اللہ کی قسم میرے دوستوں یہ اجمیر والے بابا ہے نا, آج آپ کو ایک راز کی بات بتاؤں, یہ اجمیر والے بابا ہے نا, یہ اجمیر آئے نہیں ہیں. بولو اجمیر, ساتھ میں بولو, آپ لوگ بہت مقدس ہے, آپ اتنی پوتر زمین میں رہتے ہو, بولو یہ آئے نہیں ہے, اللہ کے رسول کے حکم پر یہاں بلائے گئے ہیں. بولو سبحان. آپ کو معلوم ہوگا حضرت خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری رحمت اللہ علیہ وہ حج میں گئے تھے. وہ کہاں گئے تھے؟ حج میں گئے تھے. تو مدینہ منورہ جب پہنچے رات کو خواب میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. اور اللہ کی قسم یہ لوگ جو خواب کو کیسے دیکھتے, ہمارے نبی نے فرمایا معین الدین اب اپنے وطن نہیں جانا, آپ تو نیسابور سے آئے تھے, سمرقند کے علاقے سے آئے تھے, تو آپ وہاں نہیں جانا. تو حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے خواب میں پوچھا میرے نبی مجھے کہاں جانا؟ فرمایا ہندوستان جانا ہے. بولو سبحان اللہ. تو خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی آنکھ مبارک کھل گئی اور حیران, ہندوستان جانا ہے, کبھی راستہ دیکھا نہیں, وہاں کی بھاشا کیا ہے, وہاں کی زبان کیا ہے, وہاں کے کپڑے کیسے ہیں, وہاں کا کھانا پینا کیسا ہے.
मगर ख्वाब देखा था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अपने मुरीदों को जमा करके नमाज पढ़ते रहे, रोते रहे, नमाज पढ़ते रहे, रोते रहे। दूसरी रात को ख्वाब में फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, फरमाया मोइनुद्दीन तैयारी नहीं कर रहे हो, हिंदुस्तान जाना है, अब घर नहीं जाना, हिंदुस्तान जाना। तो हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने ख्वाब में हमारे नबी के मुबारक हाथ को थामा, कहा अल्लाह के रसूल कैसे जाऊंगा, कुछ भी पता नहीं है। हमारे नबी ने अपने चादर मुबारक से एक चमड़े का टुकड़ा निकाला जो मैप था, कहा ये मैप है, ये नक्शा है, देखते जाओ अजमेर पहुंच जाओगे। बोलो सुभान अल्लाह। अब फिर आपकी आंख मुबारक खुली और रात भर सोचते रहे, रात भर सोचते रहे, अपने मुरीदों को जमा किया। अब सुनना मेरे दोस्तों, अजमेर वालों, क्यों हम अजमेर से मोहब्बत करते हैं, क्यों ये अल्लाह के वली से हम मोहब्बत करते हैं? मेरे प्यारों, हम बहुत दूर रहते हैं, हम बहुत दूर रहते हैं, हम सूरत में रहते हैं, हमको अजमेर आना होता है तो बहुत सोचना पड़ता है। आप लोग मुबारक है, जब चाहे हजरत के दरबार में चले जाते हैं। और मेरे दोस्तों, जो जाता है हजरत को वास्ता बनाता है, औलिया किराम को वास्ता बनाता है, अल्लाह उसकी दुआओं को कबूल करता है। बोलो सुभान अल्लाह। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने रात, तीसरी रात, जब ख्वाब में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया मोइनुद्दीन अभी तक गए नहीं हिंदुस्तान, तैयारी नहीं कर रहे हो, नक्शा भी दे दिया, सब तो बता दिया। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रोए, कहा अल्लाह के रसूल हिंदुस्तान चला जाऊंगा, मुझे तो मदीना में रहना है। बोलो सुभान अल्लाह। तो मुझे तो मदीना में रहना है, मैं हिंदुस्तान जाऊंगा, आपकी याद आएगी, क्या करूंगा? आपकी याद आएगी। अल्लाह के रसूल, आपकी याद के बगैर तो मोइनुद्दीन नहीं रह सकते ना, आपकी याद आएगी तो क्या करूंगा? ख्वाब में हमारे नबी ने फरमाया मोइनुद्दीन आओ ना, आओ आओ करीब आओ। जब हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन करीब आए, हमारे नबी ने अपना हाथ मुबारक इनके ऐसे सीने पर रखा और फरमाया जाओ मोइनुद्दीन जाओ, दुनिया के किसी भी कोने में जाओ, मेरी याद आए गर्दन झुका देना, दिल के आईने में मोहम्मद का चेहरा नजर आएगा। मेरे प्यारों, ऐसी मुबारक जमीन पर हम यहाँ पर आए हैं अजमेर में, इसलिए यहाँ आने के बाद ये इरादा करो कि हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का ये मकाम, ये मर्तबा, ये मनकबत, बल्कि ये मुहर्रम महीना तो इतना प्यारा लगता है, इतना प्यारा लगता है, क्योंकि हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का तारीखी रिवायत के मुताबिक मुहर्रम महीने में अजमेर में आना, और चलो मुहर्रम महीना हो या ना हो, लेकिन अगर हजरत हुसैन के सिलसिले नसब में जाओ तो यही मुहर्रम महीना शहीद करबला हजरत हुसैन, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम आता है। मेरे प्यारों, बहुत प्यारे इलाके में हम लोग आए हैं, बहुत प्यारे इलाके में निकाह का प्रोग्राम होने जा रहा है, और बड़े बड़े मेहमानाने किराम और मुअक्कर और मुहज्जब मेहमान आए हैं। बल्कि मैं तो कभी कभी अफरोज बेटा कहता हूं कि अजमेर नहीं, हमारा हिंदुस्तान भी बहुत पवित्र है। बोलो, हमारा हिंदुस्तान भी बहुत पवित्र है, बहुत प्यारा है हमारा हिंदुस्तान। हम हिंदुस्तान वाले हिंदुस्तान की कदर करें। और अल्लाह की कसम मेरे प्यारों, कुछ हासिदों के हसद ने, कुछ फितनीनों के फितने ने, कुछ शरीरों की शरारतों ने कुछ एक दो अलग कर दिया। हालांकि मेरे प्यारों, हमारे नबी से बढ़कर इंसानियत बताने वाला कौन होगा? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर यहूदी भी आए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर ईसाई भी आए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर मक्का वाले भी आए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर दुश्मन भी आए। अरे मेरे दोस्तों, जब हमारे नबी ने मक्का को फतह किया, हमारे नबी चाहते तो बोटी बोटी कर सकते थे, रिवेंज रिवेंज रिवेंज, इंतकाम ले लो, इंतकाम ले लो। उस वक्त हमारे नबी ने फरमाया अल यौम यौमुल मरहमा, आज कोई इंतकाम की बात नहीं करेगा, आज मोहम्मद मुस्तफा ने सबको माफ कर दिया है। मेरे प्यारों, इससे बढ़कर कहां मिलेगा? इसलिए मैं कभी कभी कहता हूं, हमारे हिंदुस्तान को अगर कोई दो बंद में समझ जाए, दो बंद में अगर कोई समझ जाए, यहां चेहरे नहीं, हिंदुस्तान के बारे में कहता हूं, यहां चेहरे नहीं इंसान पढ़े जाते हैं, यहां चेहरे नहीं। अल्लाह की कसम, हमारे हिंदुस्तान में कभी चेहरे नहीं पड़े गए कि ये गोरा है। हाँ, ऐसा ऐलान हुआ कि भाई निकाह में वही लोग आएंगे जो गोरे होंगे, या निकाह में वही लोग आएंगे जो काले होंगे, या वही लोग आएंगे जो ब्राउन कलर के होंगे, या बिहारी आएगा, बंगाली आएगा, महाराष्ट्र वाला आएगा, गुजरात वाला आएगा। यहाँ चेहरे नहीं, हिंदुस्तान में चेहरे नहीं, इंसान पढ़े जाते हैं। यहाँ चेहरे नहीं, इंसान पढ़े जाते हैं। यहाँ मजहब नहीं, दिल पढ़े जाते हैं। यहाँ मजहब नहीं, दिल पढ़े जाते हैं। मेरे दोस्तों, महान है ये देश, महान
यहाँ गीता और कुरान दोनों साथ में पढ़े जाते हैं। सुभान अल्लाह। ये बहुत प्यारा मुल्क हमें मिला है और हम निकाह के इस बहुत मुकद्दस फंक्शन में आए हैं। मैं फिर एक मर्तबा फेज वेलफेयर एड वालों का भी शुक्रिया अदा करूंगा और आप तमाम दुल्हों को भी मुबारकबादी दूंगा, तमाम दुल्हनों को भी मुबारकबादी दूंगा। यहाँ आने वाले तमाम जो हमारे बड़े अकाबिरीन हैं, जो सज्जादा नशीं यहाँ पर तशरीफ लाए हैं, उनका भी मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा। और मेरे को खुशी इस बात की है कि चलो ठीक है, हम तो वहाँ सूरत से फ्लाइट में जयपुर आ गए और जयपुर से माशाल्लाह बड़े अच्छे इंतजाम के साथ हम लोग अजमेर रात को दरगाह शरीफ पर पहुंच गए और आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हम मदरसे के ग्राउंड के अंदर जमा हो गए। लेकिन बहुत हमारे साथी है जो बड़ी मेहनतों के साथ यहाँ पर आए हैं, मैं उन तमाम का शुक्रिया अदा करूंगा। हमारे मौलाना फिरदौस साहब यहाँ पर नजर आ रहे, ये हालोल से सफर करते हुए अपने 6 साथियों को लेकर, जिसमें हमारे सुहेल भाई भी हैं, इनको लेकर आए हैं। हमारे इलियास भाई है, वो अहमदाबाद से सफर करते हुए 8 साथियों को लेकर आए हैं। और हमारे आसिफ प्रेस अपने पूरे ग्रुप की तरफ से एक नुमाइंदा बनकर, एजे ग्रुप का नुमाइंदा बनकर आए। और मेरे को सबसे ज्यादा खुशी हुई रात को जब दरगाह पर मैं पहुंचा और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सोचा कि मैं मेरे तमाम साथियों को बुला लूं, लेकिन मेरे साथी तमाम दूर थे, मगर हमारे रांदेर का बिस्मिल्लाह ग्रुप वहीं पर मौजूद था दरगाह में। माशाल्लाह ये रांदेर से यानी सूरत से भी एक ग्रुप आया हुआ है। और सबसे बड़ी बात बताऊं, मेरे जिगरी दोस्त आए हैं अफरोज, ये सिर्फ मेरी मुलाकात है फ्रॉम अजमेर टू अजमेर, है ना। इससे पहले हमारी मुलाकात अजमेर, हाँ, तो आप अजमेर में तो मुलाकात करते हैं, कब मुलाकात? ये हालांकि मैं जहाँ सूरत में रहता हूँ उससे बहुत करीब में रहते हैं, लेकिन हमारी मुलाकात ओनली अजमेर में होती है। ख्वाजा की बरकत से उनकी मुलाकात हो जाती है। ये हमारे अफरोज भाई है, अल्लाह तबारक व तआला इनकी पूरी टीम का मैं शुक्रिया अदा करूंगा। हमारे साजिद भाई भी तशरीफ लाए और जुनेद भाई भी है और ये हाजी जुनेद ओरा वाला भी है, इनकी पूरी टीम का मैं शुक्रिया अदा करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। देखो अल्लाह है ना, माल देता है, देने वालों को देता है, तो कभी कभी किसी को कंजूस भी बनाता है। कुछ तो ऐसे कंजूस होते हैं, वो चाय में मक्खी जाए ना तो मक्खी को निकाल के उसको भी फिर दबाते हैं और ये कहते हैं वो टाप टाप कुछ कतरा आ जाए। लेकिन हमारा अफरोज भाई, अल्लाह तबारक व तआला जब माल देता है और दिल भी दरिया देता है, एक सखावत वाला दिल होता है, एक इतना प्यारा गरीबों का, मिस्किनों का, यतीमों का, बेवाओं का, लाचारों का, मजबूरों का ख्याल करना, ये हमारा अफरोज सर से लेकर पांव तक अल्लाह ने इसको सोशल वर्क का एक